बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं कश्मीर टीवी और मैं हूं शाहज़ेब फारूक। सबसे पहले शामिल करेंगे बुलेटिन में हेडलाइंस। सनती टैक्स में छूट देने का फैसला, कमेटी कायम कर दी गई। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का कश्मीर के बल्दियाती इंतखाबात में भरपूर हिस्सा लेने का अज़्म। सरदार तनवीर इलियास का कहना था कि कश्मीरी अवाम इमरान खान की खुशहाली के मंसूबे पर अमल पैरा रहेंगे। सुप्रीम कोर्ट का ऑर्डर, बल्दियाती इंतखाबात हर हाल में 30 नवंबर को होंगे। आजाद कश्मीर में 1991 के बाद से बल्दियाती इंतखाबात नहीं हुए। इलेक्शन कमीशन आजाद कश्मीर का कहना था कि साफ, शफाफ और मुनसिफाना इलेक्शन यकीनी बनाया जाएगा। पाकिस्तान में तारीखी नोयत का सैलाब, नुकसानात तमाम अंदाजों से बालातर हैं। सैलाब से 400 बच्चों समेत 1400 से जायद अमवात वाक़ हुई। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने कहा कि मुश्किल वक्त में दुनिया को पाकिस्तान की इमदाद करना होगी। अक्टूबर के बाद कोरोना वायरस की शरह में नुमायां कमी वाक़ हुई। मौसम सरमा में कोरोना वायरस और फ्लू में इजाफा मुतवक्के है। हुकूमत बरतानिया का कहना है कि वैक्सीन से अवाम बीमारियों के खिलाफ अपना दिफा बढ़ाएं। आज जहानी मलिका बरतानिया की आखिरी रसूमात, हेथ्रो एयरपोर्ट की परवाजें मंसूख। परवाजों की तनसीख किसी भी किस्म के शोर से इज्तनाब करना है। परवाजों के शेड्यूल में तब्दीली से हजारों मुसाफिर मुतासिर हुए हैं। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ नवंबर में नए आर्मी चीफ का तकर्रुर करेंगे। पाक फौज के सरबराह का तयन आईने पाकिस्तान के मुताबिक होगा। नून लीग ने आर्मी चीफ की तैनाती को कभी बहस का मौजू नहीं बनाया। इंग्लिश टीम। यहां पर एक छोटा सा कमर्शियल ब्रेक, हमारे साथ रहिएगा। Whether you run a global corporation or a small business, keeping track of your company's finances is equally important. That's why at TAS Accountants, we believe that every business should have a team of accountants, An income tax preparer, a payroll processor. bookkeeper and a business advisor to advise you when you're just not sure what to do. We will even help you set up your new business. When you work with TAS Accountants, your own team of accountants is exactly what you'll get, no matter how large or small your business is. Give TAS Accountants a call on 0121 565 1885 Or on 0789 0669 148. हेडलाइंस आपने जानी, आगे बढ़ते हैं और सबसे पहले शामिल करें। आपको बताएं कि वज़ीर आज़म आज़ाद कश्मीर की ज़ेर सदारत इजलास में मुज़फ़्फ़राबाद में तहरीक इंसाफ के तारीख साज जलसे के इनेकाद का फैसला किया गया। पार्लिमानी पार्टी ने वज़ीर आज़म की तजवीज़ पर आज़ाद कश्मीर में सनत के फ़रोग़ के लिए टैक्स में छूट देने का फैसला किया, जबकि आइंदा बल्दियाती इंतखाबात में भरपूर हिस्सा लेने का इरादा भी किया। तफसीलात जानते हैं इस रिपोर्ट में। वज़ीर-ए-आज़म आज़ाद हुकूमत रियासत जम्मू कश्मीर और सदर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ आज़ाद कश्मीर सरदार तनवीर इलियास खान की ज़ेर सदारत PTI की पार्लिमानी पार्टी के हंगामी इजलास में 29 सितंबर 2022 को मुज़फ़्फ़राबाद में तहरीक इंसाफ के तारीख साज जलसे के इनेकाद का फैसला कर लिया गया। जलसा के मेहमान खुसूसी साबिक वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान और तहरीक इंसाफ के चेयरमैन इमरान खान होंगे, जबकि पार्लिमानी पार्टी ने वज़ीर-ए-आज़म की तजवीज़ पर आज़ाद कश्मीर में सनत के फ़रोग़ के लिए टैक्स में छूट देने समेत पूरी कुव्वत से आइंदा बल्दियाती इंतखाबात में हिस्सा लेने का फैसला किया। पार्लिमानी पार्टी के इजलास में वज़ीर आज़म की तजवीज़ पर आज़ाद कश्मीर में सनत के फ़रोग़ के लिए टैक्स में छूट देने पर इत्तफाक किया गया और टैक्स में छूट के तयन के लिए वज़ीर खजाना अब्दुल माजिद खान के सरबराही में कमेटी कायम कर दी गई। इंडस्ट्री के फ़रोग़ के लिए टैक्स में छूट के तयन करने वाली कमेटी 15 दिन के अंदर रिपोर्ट वज़ीर आज़म को पेश करेगी। इजलास से खिताब करते हुए वज़ीर आज़म और सदर PTI सरदार तनवीर इलियास खान ने कहा कि 29 सितंबर को आज़ाद कश्मीर के दारुल हुकूमत मुज़फ़्फ़राबाद में कश्मीरी अपने महबूब कायद का तारीख साज इस्तकबाल करेंगे। इमरान खान ने जिस तरह कश्मीरियों का मुकदमा आलमी फोरम्स पर लड़ा और मुश्किल माली हालात में आज़ाद कश्मीर की तरक्की और खुशहाली के लिए फंड्स दिए, इस पर आज़ाद कश्मीर के अवाम उन्हें खराज तहसीन पेश करते हैं। गुज़श्ता साल आम इंतखाबात के दौरान कश्मीरियों ने इमरान खान के विजन और नजरिए को वोट देकर आज़ाद खिता की तरक्की और खुशहाली की बुनियाद रखी। आज़ाद कश्मीर में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की हुकूमत लोगों की तवक्कुआत पर पूरी उतरेगी और इमरान खान के विजन के मुताबिक बल्दियाती इंतखाबात करवा कर इक़्तिदार निचली सतह तक मुंतकिल किया जाएगा।
ایک اور خبر شامل کریں، آپ کو بتائیں کہ ممبر الیکشن کمیشن آزاد کشمیر فرحت میر کا کہنا ہے کہ ریاست میں 1991 کے بعد سے بلدیاتی انتخابات نہیں ہو سکیں گے۔ رواں سال حکومت آزاد کشمیر کی مشاورت سے جماعتی بنیادوں پر الیکشن کروائے جائیں گے۔ بلدیاتی انتخابات کو شفاف اور منصفانہ بنانے کے لیے الیکشن کمیشن جملہ انتظامات کو یقینی بنائے گا۔ مزید دیکھتے ہیں اس رپورٹ میں۔ ممبر الیکشن کمیشن آزاد جموں کشمیر فرحت علی میر نے کہا کہ بلدیاتی الیکشن کو صاف، شفاف اور منصفانہ بنانے کے لیے الیکشن کمیشن آزاد جموں کشمیر جملہ انتظامات کو یقینی بنائے گا۔ آزاد کشمیر میں 1991 کے بعد بلدیاتی انتخابات نہیں کیے جا سکے۔ سپریم کورٹ آزاد جموں کشمیر کے حکم پر اسی سال بلدیاتی الیکشن کا انعقاد ہوگا۔ حکومت آزاد کشمیر کی مشاورت سے جماعتی بنیادوں پر الیکشن کروائے جائیں گے۔ الیکشن کمیشن کے پاس 33 رجسٹرڈ سیاسی جماعتوں کے علاوہ آزاد امیدوار الیکشن میں حصہ لیں گے۔ بلدیاتی انتخابات ڈویژن کی سطح پر مرحلہ وار منعقد ہوں گے۔ حکومت آزاد کشمیر کی جانب سے بلدیاتی انتخابات کے لیے مختص رقم کی پہلی قسط موصول ہو چکی ہے۔ 98 کروڑ 90 لاکھ میں سے 30 کروڑ الیکشن کمیشن کو فراہم کیے جا چکے ہیں۔ ممبر آزاد جموں کشمیر الیکشن کمیشن فرحت علی میر نے بلدیاتی الیکشن کے حوالے سے انتخابی فہرستوں کی درستگی و اندراجات کے لیے دفتر ڈپٹی کمشنر میرپور میں 5 ستمبر تک موصولہ درخواست باسماعت کر کے موقع پر فیصلہ جات کیے۔ اس موقع پر ڈپٹی کمشنر چودھری امجد اقبال، ایڈیشنل ڈپٹی کمشنر جنرل یاسر ریاض، اسسٹنٹ کمشنر عبد القادر اور تحصیلدار سید کلیم عباس نے معاونت کی، جبکہ الیکشن کمیشن کے دیگر افسران جن میں اسسٹنٹ کمشنر عثمان منیر سانولا بھی موجود تھے۔ ممبر الیکشن کمیشن آزاد جموں کشمیر فرحت علی میر نے کہا کہ آزاد کشمیر میں بلدیاتی انتخابات سپریم کورٹ آزاد جموں کشمیر کے حکم کی روشنی میں ہر صورت 30 نومبر تک ہوں گے۔ یہ انتخابات 3 مراحل میں ڈویژن کی سطح پر کرائے جائیں گے۔ زیادہ امکان یہی ہے کہ سب سے پہلے مظفر آباد ڈویژن، پھر راولا کوٹ اور آخر میں میرپور ڈویژن میں جماعتی بنیادوں پر ہوں گے۔ الیکشن کے انعقاد کی تمام تیاریاں مکمل ہیں۔ بعد ازاں ڈپٹی کمشنر آفس میں میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے ممبر الیکشن کمیشن آزاد جموں کشمیر فرحت علی میر نے کہا کہ آزاد کشمیر میں بلدیاتی انتخابات کے لیے تمام انتظامات مکمل کر لیے ہیں۔ فنڈز اور سیکیورٹی کے لیے کوئی رکاوٹ درپیش نہیں۔ امیدواران کے لیے میٹرک کی شرط برقرار ہے۔ سپریم کورٹ آزاد جموں کشمیر کے فیصلے کے مطابق 30 نومبر سے قبل بلدیاتی انتخابات ہر صورت کروائے جائیں گے۔ 43 یونین کونسلز کے معاملات میں زیادہ تر حل ہو چکے ہیں۔ اور یہاں پر ایک اہم خبر شامل کریں، آپ کو بتائیں کہ وزیر اعظم آزاد کشمیر کے معاون خصوصی برائے اطلاعات کا کہنا ہے کہ تشہیر کے جدید ذرائع کو استعمال میں لا کر تعمیری اور ترقیاتی اقدامات کو بہتر کرنا ہوگا۔ مزید احوال جانتے ہیں اس رپورٹ میں۔ وزیر اعظم کے معاون خصوصی برائے اطلاعات چودھری محمد رفیق نے کہا کہ تشہیر کے جدید ذرائع کو استعمال میں لا کر ایک طرف تعمیری اور ترقیاتی اقدامات کو اجاگر کیا جا سکتا ہے، جبکہ دوسری جانب عوام بھی ان سے بہتر طور پر استفادہ حاصل کر سکتے ہیں۔ اضلاع اور تحصیل کی سطح پر ہونے والے کاموں کو اجاگر کرنے کی ضرورت ہے۔ محکمہ اطلاعات کا حکومت کی تشہیری مہم میں اہم کردار ہے۔ حکومت کی 3 نکاتی حکمت عملی مسئلہ کشمیر، تعمیر و ترقی اور گڈ گورننس سے منسلک اقدامات کو عوام تک پہنچانے کے لیے محکمہ اطلاعات اپنے کام میں تسلسل کو برقرار رکھے۔ معاون خصوصی اطلاعات، ماحولیات و سماج انڈسٹریز نے ان خیالات کا اظہار PIG کمپلیکس مظفر آباد میں افسران اطلاعات کے اعلیٰ سطح کے اجلاس میں کیا۔ اجلاس میں سیکرٹری اطلاعات و IT محترمہ مدت شہزاد اور DG اطلاعات راجہ اظہر اقبال نے شرکت کی۔ اجلاس میں محکمہ اطلاعات کے جملہ افسران کی کارکردگی کا جائزہ لیا گیا۔ محکمہ کے جملہ افسران نے معاون خصوصی سیکرٹری اور DG اطلاعات کو اپنی کارکردگی بالخصوص موجودہ حکومت آزاد کشمیر کے 100 ایام کی کارکردگی کے حوالے سے بریف کیا۔ ڈائریکٹر اطلاعات محمد بشیر مرزا، ڈپٹی ڈائریکٹر پونچھ سعد اللہ خان، ڈپٹی ڈائریکٹر رابطہ دفتر راولپنڈی اندلیپ ساہر بٹ نے شرکت کی۔ چودھری محمد رفیق نیر نے کہا کہ اطلاعات کے افسران اپنے کام میں جدت پیدا کریں۔ یہاں پر ایک چھوٹا سا کمرشل بریک، ہمارے ساتھ رہیے گا۔ Fido Nido, an Arabica cafe, provides vital, nutritious food to vulnerable and homeless communities. To support our cause, visit fidonido.org.uk. ایک اور خبر شامل کرتے ہیں، آپ کو بتائیں کہ وزیر اعظم پاکستان میاں شہباز شریف نے کہا کہ پاکستان میں حالیہ سیلاب سے ملک کی تاریخ کی بدترین تباہی آئی ہے۔ شنگھائی تعاون تنظیم کے اجلاس سے گفتگو کرتے ہوئے انہوں نے دنیا کو باور کروایا کہ ایسی قدرتی آفات سے تنہا نمٹنا کسی بھی ملک کے لیے مشکل ترین مرحلہ ہو سکتا ہے۔ دنیا کو ہماری مدد کے لیے آگے بڑھنا ہوگا۔ وزیر اعظم نے کہا کہ پاکستان شنگھائی تعاون تنظیم کے ساتھ انتہا پسندی کے خاتمے پر کام کرنے کے لیے پرعزم ہے۔ مزید جانتے ہیں اس رپورٹ میں۔
वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ ने कहा कि किसी भी सैलाब से इतनी तबाही नहीं आती जितनी पाकिस्तान में हालिया सैलाब के नतीजे में आई है। दुनिया को हमारी मदद के लिए आगे आना होगा। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ ने शंघाई ताउन तंजीम के सरबराही इजलास से खिताब करते हुए कहा कि पाकिस्तान में सैलाब ने बड़े पैमाने पर तबाही मचाई है। सैलाब से 400 बच्चों समेत 1400 से ज्यादा मौत हुई हैं और बड़े पैमाने पर इंफ्रास्ट्रक्चर और फसलों को भी नुकसान पहुंचा है। इस मुश्किल वक्त में दुनिया को हमारी मदद के लिए आगे आना होगा। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ का कहना था कि पाकिस्तान शंघाई ताउन तंजीम के तमाम ममालिक के साथ दहशतगर्दी और इंतहा पसंदी के खात्मे के लिए काम करने के लिए पुरज़म है। वज़ीर-ए-आज़म ने कहा कि अफगानिस्तान को नजरअंदाज करना बहुत बड़ी गलती होगी। अफगानिस्तान में अमन की जरूरत है। अफगानिस्तान में अमन होगा, इसके खिते पर भी मुस्बत असरात मुरतब होंगे। आलमी बरादरी अफगानिस्तान में इक्तसादी और मुआशी इस्तेहकाम के लिए काम करे। उन्होंने कहा कि हजारों पाकिस्तानियों ने दहशतगर्दी के खिलाफ जानें कुर्बान की। दुनिया को दहशतगर्दी के खिलाफ मिलकर लड़ना होगा। इस मुश्किल वक्त में दुनिया को हमारी मदद के लिए आगे आना होगा। दोस्त ममालिक की जानिब से मुतासरीन के लिए मदद पर शुक्रगुजार हैं। शहबाज शरीफ ने कहा कि पाकिस्तान आलमी हिद्दत और मौसमियाती तब्दीली के ज़ेरे असर है। सैलाब मुतासरा इलाकों का दौरा किया, वहाँ हालात ठीक नहीं। सैलाब और बारिशों का पानी जगह जगह मौजूद है जिसके बायस मलेरिया, डेंगू और दीगर बीमारियां जन्म ले रही हैं। सैलाब से 1000 से ज्यादा अफराद जहाँ बहक हो चुके हैं और हजारों जख्मी और मुतअद्दिद लापता हैं। मवेशी, फसलें, घर, बस्तियां और शहर मुतासर हुए। सैलाब मुतासरीन को शदीद मुश्किलात का सामना है। दुनिया को हमारी मदद के लिए आगे आना होगा। हमारे दरमियान मौजूद कुछ ममालिक ने सैलाब मुतासरीन की बहुत मदद की, इनका मशकूर हूँ। शहबाज शरीफ ने अपने खिताब में कहा कि मौसमियाती तब्दीली के असरात का खमियाजा पाकिस्तान भुगत रहा है। हमें मौसमियाती तब्दीली के असरात से निपटने के लिए मौसर इकदाम करना होंगे। उन्होंने कहा कि शंघाई ताउन तंजीम अजलास इलाकाई मसाइल के हल के लिए बेहतरीन फोरम है। इसमें नए ममालिक की शमूलियत पर मुबारकबाद देता हूँ। उन्होंने कहा कि दहशतगर्दी के खात्मे के लिए SSO के तमाम ममालिक को मिलकर काम करना होगा। और यहाँ पर आपको आगाह करते चलें कि वज़ीर दिफा ख्वाजा आसिफ ने कहा कि वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ नवंबर में आइन के मुताबिक नए आर्मी चीफ की तकर्री करेंगे। ख्वाजा आसिफ ने कहा कि सियासत के वक्त में सियासत होगी, जबकि इंतखाबात का मैदान सजेगा तो हम इसमें भरपूर हिस्सा लेंगे, लेकिन मिसाक मईशत के लिए हम आज भी तैयार हैं। मज़ीद देखते हैं इस रिपोर्ट में। वज़ीर दिफा ख्वाजा आसिफ ने कहा कि वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ नवंबर में आइन के मुताबिक नए आर्मी चीफ का तकर्रुर करेंगे। उन्होंने कहा कि सियासत के वक्त में सियासत होगी, जब इंतखाबात होंगे और मैदान सजेगा तो सियासत भी होगी, लेकिन मिसाक मईशत के लिए हम आज भी तैयार हैं। उन्होंने कहा कि सियासत को एक तरफ रख कर बात हो सकती है। साबिक वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान पर तनकीद करते हुए वज़ीर दिफा ने कहा कि इक़्तिदार जाने का नशा टूट रहा है जो उनको सता रहा है, और वो इन हालात में ऐसी बातें कर रहे हैं जो नहीं करनी चाहिए। वज़ीर दिफा का कहना था कि पाकिस्तान की कौमी सलामती हमारी इक्तसादी सलामती से जुड़ी हुई है। न्यूज कॉन्फ्रेंस में वज़ीर दिफा का मजीद कहना था कि दौरा उज़्बेकिस्तान में मुख्तलिफ सरबराहान ममलिकत के साथ वज़ीर आज़म की मुलाकातें हुई। सबसे अहम मुलाकात चीनी सदर से हुई। रूस और तुर्किया के सरबराहों से भी मुफीद मुलाकातें हुई। सैलाब की आफत में तमाम सरबराहान ममलिकत ने वज़ीर आज़म को हर मुमकिन ताउन की यकीन दहानी करवाई। वज़ीर आज़म नवंबर के पहले हफ्ते में चीन का दौरा भी करेंगे। ख्वाजा आसिफ ने कहा कि जब इक़्तिदार में आए तो हालात बहुत अबतर थे, जल्द हालात बेहतर होंगे, जिससे महंगाई में भी कमी आएगी। आज कौम को पहले से ज्यादा इत्तेहाद और सियासी इस्तेहकाम की जरूरत है। कौम को मुत्तहिद होकर सैलाब की आफत से निकलना होगा। रूस ने पाकिस्तान को गंदम और गैस फराहम करने की पेशकश की। उन्होंने कहा कि रूसी सदर ने वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ को दौरे की दावत दी है, जिसकी तारीख फाइनल हो रही है। यहाँ पर एक और खबर शामिल करें। आपको बताएं कि आज हानी मलिका बरतानिया दोम की आखिरी रसूमात के मौका पर दुनिया के मसरूफ तरीन हीथ्रो एयरपोर्ट से बेशुमार परवाजें मनसूख या रीशेड्यूल कर दी गई। फ्लाइट ऑपरेशन में तब्दीली का मकसद मलिका की आखिरी रसूमात के मौका पर किसी भी किस्म के शोर से इज्तनाब करना था। मजीद देखते हैं इस रिपोर्ट में। रिपोर्ट के मुताबिक एयरपोर्ट इंतजामिया की तरफ से जारी एक बयान में कहा गया है कि फ्लाइट ऑपरेशन में तब्दीली की वजह से आंजहानी मलिका की कौमी सतह पर मुनक्कदा आखिरी रसूमात के मौका पर किसी भी किस्म के शोर से इज्तनाब करना है। मलिका की तदफीन के मौका पर बरतानवी फिजाई कंपनी ब्रिटिश एयरवेज की तरफ से 50 परवाजें मनसूख की जा चुकी हैं। परवाजों के शेड्यूल में तब्दीली की वजह से हजारों मुसाफिर मुतासिर हुए। एयरपोर्ट इंतजामिया के मुताबिक मलिका की आखिरी रसूमात के मौका पर खास तौर पर एयरपोर्ट पर 11:40 से लेकर दोपहर 12:10 तक आध घंटे के लिए किसी किस्म की कोई नकलो हरकत नहीं होगी। 19 सितंबर को किए जाने वाले इन इंतजामात का मकसद आखिरी रसूमात के मौका पर इख्तियार की जाने वाली 2 मिनट की खामोशी के दौरान किसी भी किस्म का खलल पैदा न करना है। इंतजामिया के मुताबिक मजहबी रसूमात के दौरान खामोशी बरकरार रखने के लिए हीथ्रो एयरपोर्ट पर आने वाली परवाजें दोपहर 1:45 से 2:20 तक मुअत्तिल रहेंगी। आखिरी रसूमात
رسومات کے اختتام پر ونڈسر محل میں ہونے والی ملکہ کی تدفین کے دوران ہیتھرو ایئرپورٹ سے 3:05 سے لے کر اگلے 1 گھنٹے 40 منٹ تک کوئی پرواز روانہ نہیں ہو سکے گی۔ خبروں کے سلسلے کو آگے بڑھائیں، آپ کو بتائیں کہ قومی شماریات بیورو کے مطابق گزشتہ سال اکتوبر کے بعد برطانیہ میں کورونا کی شرح میں کمی واقع ہوئی ہے، جبکہ اگست میں 1 ملین سے بھی کم افراد متاثر ہوئے۔ ماہرین کا کہنا ہے کہ موسم سرما میں وائرس کے پھیلاؤ کی شرح میں اضافہ ہو سکتا ہے۔ مزید کیا کہنا ہے، آئیے دیکھتے ہیں اس رپورٹ میں۔ قومی شماریات بیورو کی رپورٹ کے مطابق گزشتہ سال اکتوبر کے بعد سے برطانیہ میں کورونا کی شرح میں کمی ریکارڈ کی گئی تھی اور اگست میں 1 ملین سے بھی کم لوگ کورونا وائرس سے متاثر ہوئے، جس کا تناسب 70 افراد پر 1 بنتا ہے، جبکہ جولائی کے وسط میں یہ شرح 15 افراد میں 1 تھی۔ رپورٹس کے مطابق انگلینڈ اور ویلز میں کورونا کی شرح کم ہو رہی ہے، لیکن اسکاٹ لینڈ اور شمالی آئرلینڈ میں اس کی شرح بدستور برقرار ہے۔ ماہرین صحت نے خیال کا اظہار کیا کہ موسم سرما میں کورونا اور فلو کی شرح میں اضافہ ہو سکتا ہے، اس لیے جو بھی اضافی ویکسین لگوانے کے قابل ہے اسے ان دونوں بیماریوں سے بچاؤ کے لیے اپنا دفاع بڑھا لینا چاہیے۔ کم و بیش پورے برطانیہ میں گزشتہ ہفتے بوسٹر کیمپین شروع کی جا چکی ہے اور گھروں پر مریضوں اور معمر افراد کی دیکھ بھال کرنے والوں کو سب سے پہلے بوسٹر ویکسین لگائی گئی۔ اگلے ہفتے 50 سال سے زیادہ لوگوں کو بوسٹر ویکسین لگوانے کے لیے بلایا جائے گا۔ بہت سو کو 2 میں سے اپ ڈیٹ کی ہوئی ویکسین لگوائی جائے گی، جس میں اومیکرون سے بچاؤ بھی ممکن ہے۔ اعداد و شمار کے مطابق 28 اگست کو ختم ہونے والے ہفتے کے دوران برطانیہ میں کم و بیش 7 لاکھ افراد کورونا سے متاثر تھے۔ یہ تعداد ایک ہفتے قبل کے مقابلے میں 1.1 ملین کم اور گزشتہ سال اکتوبر کے بعد سے کم ہے۔ قومی شماریات آفس کا کہنا ہے کہ وہ اسکول کھلنے کے بعد کورونا کی شرح میں اضافے کی مانیٹرنگ کرے گا۔ برطانیہ پوری دنیا میں دوہری طاقت رکھنے والی ویکسین لگوانے کی اجازت دینے والا پہلا ملک ہے۔ اور یہاں پر کھیلوں کے میدان سے ایک اہم خبر شامل کریں، آپ کو بتائیں کہ 17 سال بعد پاکستان آنے والی انگلش ٹیم کو صدر مملکت کے برابر سیکیورٹی فراہم کی گئی۔ چھتوں پر سنائپرز و مشین گنز اٹھائے گارڈز کی موجودگی میں بلٹ پروف بسوں میں سفر مہمان کرکٹرز کے لیے منفرد تجربہ ثابت ہوا۔ مزید دیکھتے ہیں اس رپورٹ میں۔ انگلش کپتان جوز بٹلر کا کہنا ہے کہ بظاہر یہ کچھ زیادہ ہی لگتا ہے، بہرحال اس کا مقصد تمام سرگرمیوں کو محفوظ انداز میں مکمل کرنا ہوگا۔ ماحول معمول سے ہٹ کر ہونا کھلاڑیوں کے لیے پہلا بڑا چیلنج ہے، مگر 1-2 روز میں عادی ہونے پر پوری توجہ صرف کرکٹ پر مرکوز ہوگی۔ پی ایس ایل میں شرکت کرنے والے انگلش آل راؤنڈر کرس جارڈن نے کہا کہ پاکستان کرکٹ برادری کا اہم رکن ہے، شائقین کو انٹرنیشنل میچز دیکھنے کا موقع ملنا چاہیے۔ مہمان کرکٹرز کا اچھا وقت گزرے گا، پچز بھی اچھی ہیں، بہترین کرکٹ دیکھنے کو ملے گی۔ یاد رہے کہ انگلی فریکچر ہونے کی وجہ سے کرس جارڈن انگلش اسکواڈ کا حصہ نہیں ہے۔ نیوز بلیٹن میں فی الوقت اتنا ہی۔ مزید خبروں اور اپڈیٹس کے لیے دیکھتے رہیے کشمیر ٹی وی۔